स्टॉक मार्केट, इस पूरे खेल में स्टॉक मार्केट का कितना नुकसान हो रहा है? बड़ा सिंपल बात है ना, जब अफरा तफरी होगी, बेयकीनी होगी, तो स्टॉक मार्केट गिरेगी, कारोबार का नुकसान होगा। मैंने जो आपको बार बार एक फिगर सुना है, 50% सीमेंट की फरोख्त कम हो गई, यानी मकान तो बनते रहते, कैसे ही हालात हों, खाने पीने की चीजें और कंस्ट्रक्शन का काम जारी रहता है बदतरीन हालात में। अगर उस पर इतना बुरा असर हुआ तो सिर्फ स्टॉक मार्केट पे नहीं, सारे कारोबार पे उसका बुरा असर होगा। ये बात लीडरों को मलूज रखनी चाहिए, ये बात एस्टेब्लिशमेंट को भी मलूज रखनी चाहिए। उन्हें अपना रोल प्ले करना चाहिए। किस चीज के लिए? बेहतरी और मफाहमत के लिए और इस्तेहकाम के लिए, पाकिस्तान के लिए। ठीक है, ये उनकी जिम्मेदारी है। कोर कमांडर्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। देखिए, ये जनाब मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जनाब इमाम अबू हनीफा द ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल फुक़हा, उन्होंने कहा कि जब खराबी पैदा हो तो जो आदमी इस्लाह के लिए कदम आगे बढ़ा सकता है उसे बढ़ाना चाहिए, इस्लाह के लिए, अपनी पावर के लिए। मुश्किल ये है, इस्टेब्लिशमेंट अपनी ताकत में इजाफा चाहती है, हुक्मरान अपनी ताकत में इजाफा चाहते हैं, सिविल सर्विस अपनी ताकत में इजाफा चाहते हैं, हर पॉलिटिकल पार्टी चाहती है, मीडिया चाहता है, वकला चाहते हैं। ओ भाई, कोई डिसिप्लिन, कोई हुदूद, आज़ादी, यस, आज़ादी से तो आला कोई चीज़ अल्लाह ने तख्लीक ही नहीं की है, बेशक बेशक, इससे बड़ी तो कोई नेमत ही नहीं है। मगर कोई हुदूद व क़ुयूद, कोई एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट चाहिए, एक इमरानी मुआहदा चाहिए। माशरे किसी इमरानी मुआहदे के बगैर नहीं चलते, सिर्फ लिखे हुए दस्तूर पे नहीं चलते। बरतानिया के दस्तूर तो तहरीरी है ही नहीं, मगर माशरे में एक अंडरस्टैंडिंग है, ये मीडिया करेगा, इन हुदूद में रहेगा, ये अदलिया करेगी। ये एक जज को पकड़ लिया एक आदमी ने, वो जा रहा था फ्रांस से, सिगरेट लेके आया था, उसने कहा जी ये दिखाएं, वो ग्रीन चैनल से जा रहा था जहाँ होता ही नहीं, उसे शुबह हुआ उसमें सिगरेट थे। अच्छा। सिगरेट फ्रांस में सस्ते हैं, बरतानिया महंगे। उसने कहा आप तो जज हैं, उसे जाना पड़ा उस जज को इस बात पर, सिगरेट क्या के पैकेट क्या होते हैं। कानून की पासदारी के लिए जो माशरा लड़ता है और उसकी तकदीस देखे, मैं जावेद गामदी साहब का मद्दाह नहीं हूँ, मगर एक बड़ी अच्छी बात वो कहते हैं, कानून की वैसी ही तकदीस होनी चाहिए जैसे दीनी अहकाम की होती है, इसलिए कि आप फितने से बच जाते हैं, और फितने से बचना माशरे के लिए बड़ा अहम है। सही है, यही फवाद शाह साहब भी कह रहे थे कि आईनी स्कीम के तहत फौज को हुकूमत वक्त का साथ देना चाहिए, आइन कहता है। नहीं, हुकूमत वक्त का साथ है तो जायज़ काम है ना, जो जायज़ चीज़ है मुदाखलत तो ना करें। सही है, मैं रूस यूक्रेन के ऊपर बात करती हूँ, मगर कुछ हक़ाइक़, कुछ फैक्ट्स आपके सामने भारत के इलेक्शन जो हुए हैं रिसेंट, उनके ऊपर बीजेपी का प्रोपेगेंडा है कि वो बड़े मार्जिन के साथ जीत गई। 4139 में से 1516 सीटें उनके पास हैं सूबाई असेंबलियों में। बिल्कुल, मुल्क के 66% सीटों पर बीजेपी को शिकस्त हुई। आंध्रा में 175 में से सिर्फ 4 सीटें ली, केरला में 140 में सिर्फ 1 सीट ली, पंजाब में 117 में से सिर्फ 3 सीटें ली, बंगाल में 249 में से 94 में से सिर्फ 3 सीटें ली, दिल्ली में 70 में से सिर्फ 8 सीटें हैं। और जिन रियासतों में बीजेपी के इत्तेहादी हुकूमत वहां पे मौजूद है, वहां अक्सरियत में वो नाकाम है। तो प्रोपेगेंडा किस बात का? बड़ी रियासतों में ना, यूपी में, कर्नाटक में, और कौन सी बड़ी रियासतें, मध्य प्रदेश में उनका गलबा है ना, इसे काऊ बेल्ट जो कहते हैं, जिसमें ज्यादा हिंदू मेजॉरिटी है और जिसमें ये हिंदुत्व का तासुब जगाकर, लेकिन भारतीय माशरे में बेचैनी भी बहुत है कि ये माशरे को तबाह कर देगा। सही, तो लिहाजा वो यानी एज ए होल तो अक्सरियत उनकी नहीं है, लेकिन बड़ा सरमायादार उनके कारपोरेट बिजनेस के लोग उनके साथ हैं। मीडिया को उन्होंने काबू कर लिया है। नारा मजहब का ऐसा होता है, जब उसको इस्तेमाल किया जाता है तो मुखालिफिन दबक जाते हैं। सही। मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाई गई है, और भी अकलीतों के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ खास तौर पर। तो अंदर कशमकश है और ये जारी रहेगी और इसका फायदा नहीं होगा। मगर जो गोवा और इसके साथ दूसरी रियासतें हारून साहब, वहां पर तो सूरत-ए-हाल मुख्तलिफ है। पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी जीत गई है। ये देखो ना, कितनी अजीब बात है कि एक इतनी सी पार्टी कैपिटल की, मगर उसके पर, और देखो वो कदामत पसंद हिंदू हैं, मगर उन्होंने आम आदमी के, इमरान खान साहब को भी सबक सीखना चाहिए, और नीतीश कुमार ने भी यही किया था, लेकिन उससे बेहतर इसने किया है। देखो ना, लोगों के काम घरों पे जाके होते हैं, मीटर बिजली का बर वक्त लगता है, गैस का कनेक्शन बर वक्त लगता है, खातिन के लिए सवारी मुफ्त कर दी, बहुत से टैक्स कम कर दिए, तालीम को बेहतर किया, अस्पतालों को बेहतर किया, ये करने का असल काम है। अवामी फलाह के, लेकिन उन पे भी तो दबाव था ना मोदी का, मगर वो काम में लगे रहे।
انہوں نے ٹھیکیداری نظام میں اتنی اصلاح کی کہ جو پل انہوں نے خود بتا رہے تھے کہ وہ کیجریوال کے جو 3 ارب میں بنا تھا 2 ارب میں بنا تو ہمارے پاس 1 ارب روپیہ بچ گئے تو ہم نے اس کو فلاحی منصوبے میں لگا دیا. مثلا خواتین کو مفت سفر کی وعدے کیے پورے کیے, اس کی پلاننگ کی. پارٹی میں ابھی ان کے ایک لیڈر میں جو ملے, میں نے کہا بھائی پارٹی کہاں ہے؟ اچھا پارٹی نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2, سارا زور کیا احتسابی پہ لگے گا, خلق خدا کے مطلب پرائیویٹائزیشن نہیں کرتا. جی دیکھو جی 1200 ارب 1200 ارب 6-7 بلین 8 بلین ڈالر, اور جناب والا باقی اصلاحات بھی نہیں کرتے. پرائیویٹائزیشن پہ کس آدمی کو لگایا؟ میاں محمد سومرو کو. میاں محمد سومرو کو وہاں لگایا جاتا ہے جہاں کوئی کام نہ کرنا. نام بھی کسی کو یاد نہیں, اکثر کے نام تو یاد نہیں, نام بھی کسی کو یاد نہیں. جنید و باجدید یوں لگتا ہے ابھی کل کی بات ہے. کل اللہ کے پاس کیا توشہ لے کے جانا ہے؟ خطا کار تو ہم سب ہیں, ہم سب نے غلطیاں کی ہیں. وہ اللہ کے بندو, یہ اس دن خان صاحب بھی کہہ رہے تھے, وہ مرنے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے. چلے جانا ہے, کل اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے, تاریخ نے آپ پہ ججمنٹ دینی. کوئی آپ کا ضمیر ہے؟ کچھ نہیں ہے. کیا بچوں کی طرح لڑ رہے ہیں؟ میں زیادہ سخت لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا. ٹھیک ہے. ہارون صاحب, اسحاق خاقوانی صاحب کی بڑی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے 2 طرح کی. حلیم خان صاحب سے بارے میں کی ہے, دوسرا انہوں نے قریشی صاحب پہ بڑی شدید تنقید کی ہے. انہوں نے کہا بیسک بگاڑ ہی قریشی صاحب پیدا کر رہے ہیں عمران خان. قریشی صاحب ان لوگوں میں سے, قریشی صاحب تو ابھی کوئی بگاڑ ہوا نہیں تھا تو ان کے خلاف پریس کانفرنس کر دی تھی. سرکاری افسروں میں سے کچھ لوگ تھے جنہوں نے مغالطے پیدا کیے. مجھے خان صاحب نے کہا میں بہت آزردہ ہوں, ان کے جانے پہ بھی ان کی علالت پہ بھی, اور یہ بات انہوں نے 3 دفعہ دہرائی. یعنی ابھی بات کی کچھ دیر کے بعد, پھر بات کی کچھ دیر کے بعد. علیم خان کا چلے جانا اور اس کے مخلص ساتھیوں کا چھوڑ جانا بڑا المیہ ہوتا ہے. درست, بالکل بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اب جو معاملہ ان کا ہے نا, دیکھیے وہ سنکرونائزیشن نہیں ہو سکی. علیم خان خوش دلی سے ان کی طرف گئے, لیکن کوئی ظاہر ہے ان کے اب معلوم نہیں کیا مطالبے تھے, کیا چیز وہ چاہتے تھے. کوئی اس میں لیکن وہ گئے, آن محمد گئے, دوسرے لوگ گئے ان کی طرف. تو میری تو پہلی ملاقات علیم خان سے اس وقت ہوئی تھی, وہ جا رہے تھے اپنے جہاز پہ جہانگیر ترین. میں نے ان سے, مجھے پتہ چلا, میں نے کہا آپ لاہور جا رہے ہیں, مجھے بھی لیتے جائیں ساتھ. تو وہاں علیم خان صاحب سے میری پہلی باقاعدہ ملاقات ہوئی. اس سے پہلے ملے تو تھے, تو وہ ان کے درمیان معاملات طے نہیں پا سکے. لیکن نہ تو علیم خان صاحب کو مطلب اتنی تعجیل کرنی چاہیے, اور نہ ہمارے بھائی نہایت محترم خاقوانی صاحب کو, ان کو اس طرح کا بیان دینا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ باتیں آپس میں کرنے کی ہوتی ہیں, پبلک میں کیوں کرتے ہیں؟ میں ویسے پوچھ رہی ہوں, صداقت ہے کہ علیم خان صاحب نواز شریف صاحب سے واقعی ملے ہارون صاحب؟ مختلف خبریں ہیں. میں کیا اس میں کیا عرض کر سکتا ہوں؟ دیکھیں نا, یہ تو اللہ جانتا ہے. اب وہ تردید کرتے ہیں مگر دوسری طرف سے تصدیق ہوتی ہے, تو کرائن یہ کہتے ہیں ممکن ہے ملے ہوں. تو اب ہم اس کے بارے میں, اور اس کی اہمیت نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ ملنا بعض کا ضروری نہیں ہوتا. ایک دفعہ میں ایک اخبار کا نیوز ایڈیٹر تھا, تو خبر آئی کہ خفیہ دورہ کیا غلام مصطفیٰ جتوئی نے اسرائیل کا. میں نے وہ پھاڑ کے پھینک دی, دفتر میں بڑا ہنگامہ ہوا. اور میں نے کہا اللہ کے بندو, پہلی بات یہ جتوئی یہ ٹائپ ہی نہیں ہے, حالانکہ وہ رپورٹر بڑا معتبر تھا. دوسری بات یہ ہے اسرائیلی پاگل ہوئے ہیں, اس کو لندن میں بریف نہیں کر سکتے, اس کو تل ابیب لے جائیں تاکہ لوگ دیکھیں اور اس کا تماشا بنے. تیسری بات یہ ہے کہ وہ تو متحرک ہی نہیں ہے, وہ تو آرام پسند سہولت پسند آدمی ہیں. انہوں نے کیا رول پلے کرنا ہے؟ صحیح بات یہ ہے کہ بہت سی چیزیں بالکل ہوا میں ہوتی ہیں, افواہیں اڑائی جاتی ہیں. کوئی دانا لوگوں کو ان سے بچنا چاہیے. رہ گئی, میں شروع میں ہی ایک بات کہہ چکا ہوں, 2 باتیں بہت اہم ہیں. یہ عوام کے لیے نہیں لڑ رہے ہیں, یہ اپنے اقتدار کے لیے لڑ رہے ہیں. دوسری بات یہ, ان میں سے کسی کے بارے میں 100% وثوق سے نہیں کہا جا سکتا کہ کل کہاں کھڑا ہو. ٹھیک ہے, بریک کی طرف بڑھتے ہیں. بریک سے واپس آئیں گے تو سٹاک مارکیٹ کی جو صورتحال ہے, اس پورے سیاسی کھیل میں پاکستان کا کتنا نقصان ہو رہا ہے, معیشت کی کیا صورتحال ہے, وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. مگر روس اور یوکرین کے درمیان جو جنگ ہے وہ اگلے مرحلے میں چونکہ داخل ہو گئی ہے, آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہو سکتا ہے, اس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. ہارون صاحب